बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहायत में शुक्रगुजार हूँ नाज़रीन किराम आपका कि आपने मेरी वीडियो देखने के लिए टाइम निकाला। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल फितरत इंसानी। बात स्टार्ट करने से पहले मैं अर्ज़ करूँगा कि मेरे इस चैनल को ज़रूर लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। नाज़रीन किराम, ये चलते हैं बात की तरफ। मैंने बताना था कि नेकी कोई भी छोटी सी भी हो उसका अजर अल्लाह करीम ज़रूर अता करते हैं। छोटी से छोटी नेकी उसे मामूली या हकीर समझ के उसे छोड़ नहीं देना चाहिए। एक वक्त आता है कि उस नेकी, छोटी सी मामूली सी नेकी के बलबूते पे नाज़रीन कराम उसके ख़ानदान और नस्ल दर नस्ल के मुस्तकबिल की बुनियाद उस छोटी सी नेकी के ऊपर होती है। और ऐसे जो छोटी छोटी नेकियों से, छोटे छोटे अपने नेक नीयतों वाले कामों से बाज़ औक़ात कुदरत ऐसा हाथ पकड़ती है, बंदे का बाजू थामती है कि इस बात का, छोटी छोटी नेकियों का भी एहतमाम करने वाले मिल्लत व कौम का अजीम सरमाया बन जाते हैं। और अल्लाह मिल्लत व कौम के नज़र में उनकी हमेशा इज़्ज़त बना देता है और उनके दिल पे नक्श हो जाते हैं। मैं बात करने जा रहा हूँ तुर्की हालिया जो ज़लज़ला आया उसके अंदर जो जितनी बड़ी इमारत, तकरीबन बता रहे हैं कि 9 लाख छोटी बड़ी इमारत, बिल्डिंग्स जो मुकम्मल तौर पर तबाह बर्बाद हुई हैं, जिनमें एक छोटे छोटे कमरे से लेके फ्लैट भी हैं और बड़े से बड़े प्लाजे और मार्केट्स भी हैं। तकरीबन 9 लाख का अंदाज़ा बताया जा रहा है कि 9 लाख छोटी बड़ी इमारतें तबाह बर्बाद हुई हैं। अब इनके जो बिल्डर्स थे, रजब तैयब उर्दवान की हदायत पे इन जो बिल्डर्स जो इनके जिन्होंने बनाए, इनको तामीर किया, ठेकेदार, मजदूर, तमाम को उनके नाम जांचने की, देखने की, सामने लाने की कोशिश की जा रही है और इनके नाम ठेकेदारों के ECL में डालने की तैयारियां हो रही हैं। वो किस बिना पे? इस बिना पे कि उन्होंने किस तरह का मटेरियल इस्तेमाल किया, कैसे किया, क्यों ना किया। मैंने जो बात अर्ज़ की है, मैंने वो ये कहा है कि अल्लाह करीम के दरबार में कोई भी बंदा नेकी, छोटा सा काम जो कौम और मिल्लत की, जिसमें भलाई व आफियत हो, बंदा जो करने जाए तो अल्लाह करीम ज़रूर उसके ऊपर, अल्लाह कुरान में भी फरमाते कि इन्नल्लाह ला युज़ीउ अजरल मुहसिनीन, कि अल्लाह नेकी या एहसान करने वालों का अज्र कभी ज़ाय नहीं करता। अब जो रजब तैयब उर्दवान है उन्होंने उसका नाम, उनके नाम जो बिल्डर्स हैं वो तलाश करने शुरू कर दिए। बाकायदा उनके नाम बिल्डर्स के जिन्होंने नाकस मटीरियल, जिन्होंने नाकस अशिया से तैयार करके वो बिल्डिंग्स ज़ेर तामीर की थी, बनाई थी, उनके नाम ECL में डालने की तैयारियां ज़ोर शोर से जारी। उनको पकड़ा जा रहा है कि किन्होंने, जिन लोगों ने कि नाकस मटीरियल इस्तेमाल किया था। हालांकि वो अपनी बात करते हैं कि अपने हमारे इस रियासत में, हमारे इस मुल्क में ऐसा कोई भी सोच भी नहीं सकता कि सरकारी इमारतों में नाकस मटीरियल इस्तेमाल किया जाए या दूसरी इमारत जो है उनमें नाकस मटीरियल इस्तेमाल किया जाए। मगर क्यों कर ऐसे सामने बिल्डर्स आए कि जिन्होंने इस तरह की बेईमानी की कि वो ज़लज़ले की जो है ना, बिल्कुल ज़लज़ले की इतना, यानी कि वो शिद्दत बर्दाश्त ना कर सके। हमारे मुल्क में तो कोई भी ऐसा बिल्डिंग्स तैयार ऐसी कोई भी नहीं। अच्छा, उन्होंने क्या किया, उन्होंने जो है ना, उन्हें एक ऐसा आदमी मिला जिसे आयदन रोसून कहा जाता है। वो ऐसा बुजुर्ग एक, और बिल्डर्स वहाँ का मिस्त्री कह लें, उसने बाकायदा तौर पे तो कोई ऐसी कोई इसकी जो तालीम है इंजीनियरिंग की किसी बाकायदा किसी इदारे से, कॉलेज से, यूनिवर्सिटी से हासिल तो नहीं की। वो ऐसी हस्ती एक सामने वो आई है, ऐसी शख्सियत सामने आई है कि जिसने पूरी तुर्की बल्कि पूरे दुनिया को झंझोड़ के रख दिया। उसके 50 जो तामीराती सिलसिले की जो बिल्डिंग्स हैं उन्हें नुकसान तो पहुंचना दूर की बात, उन्हें थोड़ी सी खराश तक नहीं आई। अब उससे पूछा गया, आयदन और नोरोसोन से, यानी जो वो बिल्डर्स हैं, उनसे पूछा गया कि आपने कौन से कुलिया जात इस्तेमाल किए कि बाकी मेमार जो है, मिस्त्री हैं, बिल्डर्स हैं, वो इससे कासरो महरूम रहे। उसने कहा कि मैंने हमेशा ईमानदारी से काम किया, मैंने कॉलेज यूनिवर्सिटी से बाकायदा इसकी तालीम हासिल नहीं की। हमारा ख़ानदानी ये पेशा है जिसकी बुनियाद पे पुराने तजर्बात को मद्देनज़र रखते हुए और इन उसूलों को मलहूज़ ख़ातर रखते हुए मैंने क्या किया, मैंने जितनी जो तामीराती कंस्ट्रक्शन बिल्डिंग्स हैं उनका मैंने बेड़ा उठाया। मैंने जो है ना उनके ऊपर अपनी ईमानदारी से जो है ना सारे काम किए, मटीरियल अच्छा इस्तेमाल किया। मैं इस मामले में मज़दूरों, ठेकेदार जो बाकी हैं जो उनके ऊपर भी एतबार नहीं करता। मैंने अज़ ख़ुद बनफ़्स नफीस आगे होके ये काम किए, तो उनको बड़ी जो है ना, उसने कहा कि मैंने कभी बेईमानी वाला रास्ता इख्तियार नहीं किया।
میں نے کبھی ایسا کوئی جس میں ملک کا نقصان ہو، ملک کی بدنامی کا باعث بنے، میں یا ایسا کوئی کام نہیں کیا کہ جس میں میرے بچوں کے پیٹ میں ناجائز لقمہ جائے، تو میں نے نہایت اچھے طریقے سے اعلیٰ جو ہے نا مٹیریل استعمال کر کے میں نے یہ کیا۔ تو اب رجب طیب اردوان اور ملکی سطح پہ اور باقی بھی جتنے اسلامی ممالک ہیں ان کو بڑی عزت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے، بڑی بڑی عزت دی جا رہی، بڑی عظمت دی جا رہی، اور انہیں خراج تحسین پیش کیا جا رہا ہے اور بڑے انعام و کرام سے نوازا جا رہا ہے کہ تو نے کس طرح کی جو ہے نا ایمانداری سے یہ کام سر انجام دی ہے کہ تیری بنائی ہوئی جتنی بلڈنگز ہیں ان کو نقصان پہنچنا تو دور کی بات، خراش تک نہیں آئی۔ ناظرین کرام، میں اپنی بات کو لپیٹنا چاہتا ہوں، یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ملک و ملت کا ہمیشہ وہ چمکتے تابندہ ستارے ہوتے ہیں کہ جو اس طرح کی سوچ لے کے معاشرے میں اپنی جو ہے نا تجربات اور مشاہدات اگلی نسلوں میں منتقل کرتے ہیں۔ ہمیشہ کے لیے وہ بندہ ایک چھوٹی سی نیکی کی بنا پہ ملک و قوم کی نظر میں اور پوری دنیا کی نظر میں نقش ہو کے رہ گیا، ہمیشہ اس کا نام عزت کی نگاہ سے لیا جائے گا، ہمیشہ اس کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا اور ہمیشہ اس کی عزت افزائی ہوتی رہے گی۔ اب یہ تو دنیاوی معاملات میں اس کو عزتیں ملیں، اب اس نیکی اور اس کے نیک نیتی کا جو اصل جو ریوارڈ ہے، وہ جو صلہ ہے، وہ اللہ کریم کل اسے بروز محشر ضرور عطا کریں گے۔ اسے انتہائی بڑے بڑے جو لوگ ہیں وہ خراج تحسین پیش کر رہے ہیں کہ کس طرح اس نے ایمانداری اپناتے ہوئے اپنی بلڈنگز جو بنائی ان میں کوئی نقصان ایسا نہیں ہو، کوئی چیز سامنے نہیں آئی۔ اس نے بتایا کہ اس کے پڑوسیوں سے پوچھا گیا، ہمسایوں سے پوچھا گیا، تو انہوں نے بھی بڑی تعریف کی اور کہا، بڑی تعریفیں اس شخص کی کہ یہ بندہ بہت مثالی کردار کا آدمی ہے، بہت اچھے انسان ہے، بہت اعلیٰ فطرت کے انسان ہے۔ تو وہ سارے ان کی جو ہے نا تعریفیں کر رہے ہیں، اور رجب طیب اردوان نے باقاعدہ اپنی مجلس میں، اپنی محفل میں، اپنی کانفرنس سمجھ لے کے بلا کے اپنے احاطہ انجمن میں بلا کے اس کی حوصلہ افزائی کی، اس کو انعامات سے نوازا ہے، اور اس چھوٹی سی نیکی کے بدلے اللہ تعالیٰ اسے کتنی جو ہے نا پوری دنیا میں اسے عزت کی نگاہ سے دیکھا جا رہا ہے۔ بات یہ ہے کہ اللہ کریم کا وہی فرمان کہ اللہ فرماتے ہیں کہ کوئی نیکی ضائع نہیں جاتی، چھوٹی سی چھوٹی معمولی نیکی جسے ہم حقیر سمجھ کے چھوڑ دیتے ہیں، اپنانی چاہیے۔ ایسے لوگ پھر اللہ تعالیٰ کے دربار میں مقبول ہو جاتے ہیں، اہل دنیا کی نظر میں بھی مقبول ہو جاتے ہیں، محبوب بن جاتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کی نظر میں بھی محبوب اور عزیز بن جاتے ہیں۔ اگر یہ بات اچھی لگے تو کمنٹ سیشن میں ناظرین کرام اس کا اظہار کر دیجیے گا، بری لگے تو معذرت۔ ساتھ ساتھ ایک دفعہ پھر میں کروں گا کہ میرے اس چینل کو ضرور لائک اور سبسکرائب کر دیجیے گا۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، السلام علیکم۔